दस्तरखान पे बैठता है, माँ झुक करके सालन लगा रही है, दाल डाल रही है, चावल भी बहा रही है, लेकिन बेटा बगल से नेजा निकालता है, पेट में घुसा देता है। और रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम। वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीज़। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, अल्लाह का फजल है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने इखलास और खुलूसियत के साथ दीनी माहौल में, दीनी जज्बे के साथ, नेक इरादों के साथ, अच्छे इरादों के साथ बैठना नसीब फरमाया। यह मजलिस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस मजलिस का ताल्लुक है, इसलिए सबसे पहले दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद अब्दिका व रसूलिका व अलल मुमिनीन वल मुमिनात व अलल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, मैंने जो आयत करीमा पढ़ी है उसका तर्जुमा मैं सबसे पहले कर देता हूं। इन्नल अबरार लफी नईम, बेशक जो नेक काम करेगा, नेक आमाल करेगा, नेक करतूत करेंगे, नेक किरदार को अपनाएगा, वो जन्नत में जाएगा। वइन्नल फुज्जार लफी जहीम, और जो फिस्को फुजूर में रहेगा, जो गुनाहों में मुब्तला रहेगा, जो भटकती हुई इंसानियत की जिंदगी गुजारेगा, जिन्हें न नीच का पता, न ऊंच का पता, न दाएं का पता, न बाएं का पता, गुनाह क्या है, नेकी क्या है, उन्हें कोई पता नहीं, कोई खबर नहीं। वइन्नल फुज्जार फी जहीम, वो जहन्नम में जाए। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, आज हमारे माहौल में, हमारे सोसाइटी में, माशरे में, कल्चर में आप नजर उठा के देखिए, दीनी तालीम छुप गई, असरी तालीम उभर गई, दीनी तालीम को डुबा दिया, असरी तालीम को उभार दिया। मेरे भाई, होना ये चाहिए था कि दीनी तालीम उभरता, असरी तालीम के साथ साथ में उभरता। दीनी तालीम को आपने डुबो दिया, पोशीदा कर दिया, छुपा दिया, पीछे रख दिया। आप मुसलमान हैं, आप ईमान वाले हैं। इन्नल अबरार लफी नईम के ख्वाहिशमंद है, जन्नत में जाने की तलबगारी कर रहे हैं, अपने अंदर जन्नत में जाने के ख्वाहिशमंद है, लेकिन आपने दीनी तालीम को डुबो दिया है। उसका नुकसान मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको समझाऊंगा, मिसालों से, उदाहरणों से, वाकयात से, कहानियों से मैं आपको बताऊंगा कि दीनी तालीम की क्या कीमत है, दीनी तालीम में क्या पावर है, दीनी तालीम में क्या मोहब्बत है, दीनी तालीम कैसे माहौल को पैदा करता है, दीनी तालीम मिजाज के अंदर कितनी हलावतपन, चाशनीपन, मिठासपन को पैदा करता है। मेरे भाई, दीनी तालीम वो बेहतरीन तरबियत है जो बाप की हैसियत को पहचानता है। दीनी तालीम वो बेहतरीन नमूना है, दीनी तालीम वो बेहतरीन आइडियल और मॉडल है
جو اپنی کردار کو، اپنی حیثیت کو، اپنی تہذیب و تمدن کو پہچاننے کا اپنے اندر بہترین صفت رکھتا ہے، پہچاننے کا بڑا کردار ادا کرتا ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، آج نگاہ دوڑائیے، باپ بیٹا سے نفرت کر رہا ہے، چھوٹا بڑا کی عزت نہیں کر رہا ہے، چھوٹوں کو دیکھ کر کے چھوٹوں کے سر پر شفقت کا ہاتھ نہیں پھیر رہا ہے، باپ کا جنازہ جا رہا ہے، باپ کا جنازہ جا رہا ہے، باپ کے جنازے میں شریک ہے، باپ کی زندگی کی آخری نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہے۔ وہ نماز زندگی کی آخری نماز ہے، وہ باپ سے ملاقات آخری ملاقات ہے، لیکن میرے بھائی دینی تعلیم سے واسطہ نہیں ہے، دینی تعلیم کو پڑھا ہوا نہیں ہے، باپ کا ہی جنازہ کی نماز پڑھ رہا ہے، دعائیں یاد نہیں ہے، دعائیں یاد نہیں ہے۔ وہ باپ جنہوں نے محنت کر کے، مشقت کر کے، پریشانیاں اٹھا کر کے، اپنی پسینے کی کمائی سے بچوں کی پرورش کیا، بچوں کی ہر خواہش کو پوری کیا، ہر چیز کو دیا، لیکن آج وہ منزل، وہ مقام جہاں وہ جا رہا ہے، وہ اپنی اولاد کو اس قابل بھی نہ بنایا ہے کہ میرے جنازے کی نماز میں کم سے کم دعا بھی تو پڑھ لے، میرے قبر میں جا کے فاتحہ تو پڑھ لے، گھر میں قرآن خوانی ہوئے تو اس میں قرآن مجید کی چند آیتیں تلاوت بھی کر لے۔ ہائے ہائے افسوس، ہائے افسوس، وہ والدین کی قربانیاں۔ اس لیے میرے محترم بزرگ دوستو، اس میلاد سے آپ کو پیغام دیا جاتا ہے کہ آپ صاحب اولاد ہیں، آپ کو اولاد ہے، آپ ان کے باپ ہیں، تو آپ کا پہلا حق ہے کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دے، ورنہ میرا بھائی اگر آپ نہیں دیں گے، یقین مانیے سارے لوگ آپ کے دروازے پہ، دوسرے محلے کے، سماج کے، ماحول کے، سوسائٹی کے لوگ آ کے قرآن پڑھیں گے، آپ کے بچے کھینی لٹائیں گے، یوں کھینی لٹائیں گے۔ میرے بھائی یہ شرمندگی کی بات ہے، یہ شرمندگی کی بات ہے۔ دینی تعلیم ہر حال میں دیجیے، ہر تعلیم کو دیجیے، ہر علم کو دیجیے، لیکن دینی تعلیم جنت میں جانے کا راستہ ہے۔ دینی تعلیم باپ کے حوصلہ کو بلند کرتا ہے، دینی تعلیم اپنی تہذیب کے تمدن کو چمکاتا ہے، اپنی تہذیب کے تمدن کو دکھاتا ہے۔ دینی تعلیم وہ خوشبو ہے جو بھٹکتے ہوئے انسانیت کو انسانیت کا درس دیتا۔ انسان بھٹک رہا ہے، ایک انسان دوسرے انسان سے مدتوں سے باتیں نہیں کر رہا ہے، پتھر دل بن گیا ہے، ان کے بارے میں دل میں کینہ کپٹ لے کے بیٹھا ہوا ہے۔ لیکن دینی تعلیم ایسی تربیت ہے، دینی تعلیم ایسی تربیت ہے کہ پتھر دل انسان کو موم بنا دیتا ہے۔ میرے بھائی میں ایک واقعہ سناتا ہوں کہ دو شخص تھا، دونوں جگری دوست تھا، اور دونوں کے دونوں اپنے معشوقہ سے محبت کرتا تھا۔ سمجھیے گا میں کہاں جا رہا ہوں، میں تربیت کو دکھاؤں گا کہ تربیت کیا چیز ہے، تربیت کتنی انمول موتی ہیرے کی جیسی تربیت ہے۔ کہ دو شخص تھا، دونوں جگری دوست تھے، اور دونوں کے دونوں عاشق تھے، دونوں کے پاس معشوقہ موجود تھی۔ میرے محترم بزرگ دوستو، شدید زمانے سے لمبی عمر سے محبت کر رہا تھا، عشق چل رہا تھا۔ میرے بھائی جب مراحل آیا نکاح کرنے کا، شادی بیاہ کرنے کا موقع آیا تو معشوقہ نے شرط رکھ دیا، دونوں کے معشوقہ نے اپنے عاشق کے سامنے شرط رکھ دیا، اگر یہ چیز کر لو گے میں تجھ سے نکاح کر لوں گا۔
मेरे भाई, एक दोस्त तरबियत का बेहतरीन चमकता हुआ इंसान है, दूसरा तरबियत से ना आशना है। कोई तरबियत की झलक नहीं है, न दिन से वास्ता है, न रात से वास्ता है, न अंधेरे को जान रहा है, न उजाले को समझ रहा है, वो इश्क में डूबा हुआ है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, माशूका ने अपने आशिक से कह दिया, दोनों के दोनों ने कह दिया कि जाओ, मैं तुझसे निकाह तभी करूंगा, मैं तुझसे निकाह तभी करूंगा जब तू अपने माँ का जिगर मेरे हाथ में ला करके रख दोगे। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, ये शर्त सुन करके आशिक का दिमाग बौला होता है, चकरा जाता है, बेचैन हो जाता है, तड़प जाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, दोनों को दोनों आशिक इस शर्त को मंजूर कर लिया, दोनों को दोनों शर्त को मंजूर कर लिया। दोनों दौड़ता हुआ आता है घर की तरफ। मां बेचारी दस्तरखान लगा करके, खाना को लगा के दस्तरखान पे इंतजार कर रही है। बार बार दरवाजे से बाहर आकर टक टक निगाहें लगा करके अपनी फर्जंद को देख रही है। वो लाडला, वो लख्ती जिगर जब तक वो खाना नहीं खाता था, वो माए तब तक अपने जुबान के अंदर लुकमा नहीं रखा करती थी। वो आशिक दौड़ता हुआ आता है, घर पहुंचता है, परेशान है, बेचैनी के आलम में है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, दोनों को दोनों आशिक पहुंचता है, दोनों को दोनों अपने अपने घर जाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, मां बेचारी दस्तरखान लगा के फौरन कहती है, बेटा, पहले दोस्त का मैं बता रहा हूं, दूसरा दोस्त का बाद में, कि बेटा सबसे पहले पांव धो लिया, दस्तरखान पे बैठ जा। इरादा कुछ है, मां का इरादा ममता में अटल है। बेटा दस्तरखान पे बैठता है, मां झुक करके सालन लगा रही है, दाल डाल रही है, चावल भी बहा रही है, लेकिन बेटा बगल से नेजा निकालता है, पेट में घुसा देता है और मां के जिगर को निकाल करके तश्त में ले लेता है और अपनी माशूका की तरफ दौड़ पड़ता है। दौड़ता हुआ दौड़ता जाता है, एक जगह गिर जाता है, वो दिल हाथ से फिसल के चला जाता है। वो दिल कहता है, बेटा कहीं तुझे चोट तो न लगी, तुझे चोट तो न लगी। वो दिल बोल रहा है, बेटा उठता है, बेचैनी के आलम में हाथ को बढ़ाता है, दिल से आवाज निकालती है, बेटा तू चला जा, बेटा तू जा, जल्दी तेरी माशूका इंतजार कर रही है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, दौड़ता हुआ जाता है, दौड़ता हुआ जाता है और अपनी माशूका के हाथ पे अपनी मां का जिगर रख देता है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, वो माशूका कहती है, अरे नालायक, अरे कम बख्त इंसान, वो मां जिन्होंने तुझे 9 माह तक अपनी पेट के अंदर रखा, नीच को भी बर्दाश्त किया, ऊंच को भी बर्दाश्त किया, ठंडी को भी बर्दाश्त किया, कम खाया, परेशानी गर्मी में परेशानी के आलम में सोया, हर परेशानी को बर्दाश्त करके तुझे पोस के पाल के तेरे हर नखरे को बर्दाश्त करके तुझे इस लायक बनाया, जवान बनाया। आज तू अपने माँ का नहीं हुआ तो तू मेरा कैसा होगा? तूने अपनी माँ का कलेजा मेरे सामने रख दिया, जब तू अपनी माँ का ना हुआ तो मेरा कहां से होगा? मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, उन्हें माँ की हकीकत मालूम नहीं था, उन्हें दीनी तालीम से वास्ता नहीं था। वो माँ का जिगर क्यों न निकालता? अगर दीनी तालीम पढ़ा होता तो माँ का जिगर ना निकालता। अब मैं दूसरे दोस्त का कहानी बताता हूं। वो दूसरा दोस्त वो भी दौड़ा आता है, दस्तरखान लगा हुआ है, बेहतरीन से खाना खाता है। मां पूछती है, बेटा तू क्यों परेशान है? क्या हो गया है? क्या हो गया है? बेटा खाना कहता है और कहता है शर्त है मां का जिगर निकाल के आओ। बेटा कहता है, मां
میرے لیے دعا کر دینا، میں کچھ ارادہ کر کے آیا ہوں، میں نیک ارادہ کر کے آیا ہوں، ماں میرے لیے دعا کر دینا۔ وہ بیٹا وہاں سے نکلتا ہے، کھانا کھا لیتا ہے، ماں سے دعا کی درخواست کرتا ہے، وہاں سے نکل کر کے جنگل کی طرف جاتا ہے، ایک جانور کا کلیجہ نکال کر کے تشت میں رکھ لیتا ہے اور دوڑتا ہوا اپنے معشوق کے سامنے جاتا ہے، اپنے معشوق کے سامنے جاتا ہے، اپنے معشوقہ کے سامنے جاتا ہے اور جا کر کے ان کے تشت پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے، ارے کم بخت نالائق انسان، نالائق انسان، تو اپنے ماں کا نہیں ہوا تو تو میرا کیسے ہوگا؟ تو اپنی ماں کا جگر کو نکال دیا۔ میرے محترم بزرگ دوستو، پیچیدگی والی بات ہے، سمجھنے والی بات ہے۔ وہ عاشق کہتا ہے کہ ماں جن کے قدموں کے نیچے جنت ہے، جن کے قدموں کے نیچے جنت ہے، جنہوں نے مجھے 9 ماہ تک اپنے کوکھ میں پالا ہے، بڑی محنت مشقت اور پریشانی کے ساتھ مجھے پال کر کے جوان کیا ہے، میں تیری شرط کے سامنے، میں تیری شرط کے لیے، اس چند لمحوں کے نکاح کے لیے، لطف انداز کے لیے، چند لمحوں کے لیے میں اپنی ماں کا جگر تیرے سامنے لا کے رکھ دوں گا۔ نہیں نہیں، یہ میری ماں کا جگر نہیں ہے، یہ میری ماں کا جگر نہیں ہے، یہ میری ماں کا جگر نہیں ہے، بلکہ میں نے تیرے سامنے کسی جانور کی جگر کو لا کے رکھ دیا ہے۔ وہ معشوقہ کہتی ہے، واہ، تب تو امتحان میں کامیاب ہو گیا۔ بولا آخر ایسا تو نے کیوں کیا، کائیں کیا؟ وہ عاشق، دوسرا عاشق کہتا ہے، میں نے سنا ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، ماں ممتا کا سمندر ہے، یہ درس تو نے کہاں سے لیا؟ انہوں نے کہا، میں نے دینی درسگاہ سے لیا، میں نے دینی تربیت کو حاصل کیا ہے۔ ماں کے ساتھ فرما برداری کرو گے، جنت کا حقدار بن جاؤ گے، جنت میں چلے جاؤ گے۔ ان الابرار لفی نعیم، کیا حاصل کرنے والے بن جاؤ گے۔ اس لیے میرے محترم بزرگ دوستو، شاعر کہتا ہے کس کے لیے؟ پہلے عاشق کے لیے، نہ خدا ہی ملا، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، گڈھا میں مر کے رہے۔ کچھ نہ ملا، کچھ نہ ملا، کچھ نہ ملا، ایک دم گھوم کے آ گیا، نہ معشوق ملا، نہ معشوقہ کا کی محبت، نہ اس سے شادی ہوئی، نہ ماں کا ممتا انہیں ملا۔ میرے محترم بزرگ دوستو، دینی تعلیم اعلیٰ تربیت ہے، دینی تعلیم آپ دیں گے، آپ کے بچے آپ کو سلام کریں گے۔ یہ گھر ہے، کچھ بھی ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، غلطیاں کتنوں بڑی کر جائے، لیکن باپ کی قدر کرنا اعلیٰ نمائندگی ہے، اولاد کی ذمہ داری ہے، اپنی باپ کی قدر کیجئے۔ یہ کب ہوگا؟ جب آپ دینی تعلیم سے واسطہ کرائیں گے، دینی تعلیم کو دیں گے، دینی تعلیم کو پڑھائیں گے، دینی تعلیم سے واسطہ کروائیں گے، دینی تعلیم کے ماحول میں بیٹھنے کو کہیں گے۔ آپ نہیں دیں گے دینی تعلیم تو وہ اپنے پڑوس کے بھائی سے سلام کبھی نہیں کرے گا، اپنے بھائی سے سلام کبھی نہیں کرے گا، اپنے بھائی تو دور کی بات ہے، سماج کے لوگوں سے سلام نہیں کرے گا۔ اور میرے بھائی، دینی تعلیم کا سلام بہترین ثمر ہے، بہترین پھل ہے، بہترین گلاب کا پھول ہے، بہترین گلاب کا پھول ہے۔ آپ سلام کو اپنا لو گے، زندگی بدل جائے گی۔ سلام وہ ٹیبلٹ ہے، ہر قدم قدم پہ، ہر قدم قدم پہ انسان کا چہرہ مڑتا ہے، انسان کا رخ چھپتا ہے، موڑے چینج ہوتا ہے، تبدیل ہوتا ہے، سلام اس پر واجب ہو جاتی ہے۔ آپ سلام کریں گے، آپ سلام کریں گے، یقین مانیے جس کو آپ سلام کر رہے ہیں اس کے حق میں دعا مل رہا ہے،
वो भी आपको जवाब देगा, आपकी भी सलामती की दुआ कर रहा है। आप कहीं भी जाएंगे, टमटम स्टैंड जाएंगे, मार्केट जाएंगे, गंगा घाट जाएंगे, पूरे रास्ता आपके साथ उस भाई का सलामती वाला दुआ आपके साथ शामिल हाल है। अगर आपका पांव गांव में गिरने वाला है, वो सलाम रोक लेगा। अगर आपका एक्सीडेंट होने वाला है, वो सलाम रोक लेगा। आप काम कर रहे हैं, करनी चला रहे हैं, कुछ दिन पहले की बात है, जहां पे हम बैठे हैं जस्ट इसके सामने एक मिस्त्री काम कर रहा था, एक काम मिस्त्री काम कर रहा था, करने चलाते चलाते दुनिया छोड़ चला। क्या मिला? कुछ न मिला। दौलतें यही रह गई, औलादें यही रह गई। समाज का ममता, समाज की मोहब्बत, समाज के अंदर जो नेक किरदार, नेक अखलाक, बड़ों की तमीज, बड़ों का किरदार, छोटों में शफकत, पड़ोसियों से मोहब्बत, एक दूसरे भाई से सलाम और कलाम का यही रिश्ता बाकी रहा। और मेरे भाई, जब इंसान दुनिया छोड़ करके जाता है, दुनिया छोड़ के जाता है, सारी बिल्डिंगें, सारी दौलतें, सारे के सारे चीज यही रह जाती है, सिर्फ उनके साथ नेक अमल जाता है, उनके साथ उनका अमल ही बाकी रहता है। सारे के सारे चीज जिसके लिए आप बहुत दिन रात मेहनत करके, मुशक्कत करके, परेशानी करके, चौक चौराहों में चर्चा करके, मैंने ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया, डबल पैसा कर दिया, लेकिन पता चला कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किया, खाली हाथ चला गया, कुछ लेके नहीं गया। अरे मेरे भाई, आप इतना कर दें कि आपके लिए मगफिरत की दुआएं करना सीख जाए। अपने बाप को, एक बेटा अपने बाप को परेशान कर रहा है, सता रहा है, रुला रहा है, तड़पा रहा है, खूब परेशान कर रहा है, खूब परेशान कर रहा है। और एक दिन अपनी महबूबा, अपनी लाडली बीवी की मोहब्बत में और ममता में अपने बाप को गाड़ी में बैठा करके ठिकाने लगाने के लिए समुद्र की तरफ चल बसता है। किधर? नदी की तरफ चल बसता है कि आज बुड्ढा मैं तेरा खात्मा करके रहूंगा, आज मैं तेरा खात्मा करके रहूंगा। ये इरादा बना करके, ये मैं तरबियत के ताल्लुक से बोल रहा हूं, समझेंगे आप। इरादा बना करके अपने बाप को ले जाता है। अरे रुक जाइए, आज़ान हो रही है। बस ये तरबियत में इसलिए बता रहा हूं, इसका ताल्लुक आपके घर के आंगन से है, इसलिए। तो वो शख्स अपने वालिद को लेकर के, यानी परेशान करते करते थक गया, लास्ट में अपनी लाडली बीवी की मोहब्बत में अपने बाप को लेके कहां गया? दरिया के किनारे। आज मैं बुड्ढा, मैं तुझे फंसा दूंगा पानी में, आज तेरा मैं खात्मा कर दूंगा। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, जब फेंकने के लिए गया तो मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, जमीन और आसमान दोनों थरथरा रहा था। चरिंदे परिंद भी परेशान थे, क्या होने जा रहा है। दर्दो अलम का मंजर जमीन में भी देखा था, आसमान भी सुना था। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, वो बेटा अपने बाप को जब फेंकने जा रहा है, बाप कहता है दिल खोल करके, सीना को ठोक करके कहता है कि बेटा तू यहां पर क्यों फेंक रहा है, थोड़ा से और बढ़ करके चलो। और बेटा बढ़ता है, यानी ये घाट पर गया था तो बाप बोलता है बेटा थोड़ा सा और आगे बढ़ो, तो जाता है संजबीर के पास, बोलता है बेटा और थोड़ा से दूर चलो, जहां पे पानी का तेज धार है, तेज रेत है, जहां गहरा पानी है, बेटा मुझे वहीं पे डाल दो, चलो। बेटा परेशान हो जाता है, आखिर माजरा क्या है। तो वहां कहां पे, यानी बावन टोली, पुरानी सागवन के कोना पे, जहां से भी जहाज खुलती है, वहां पर लेके जाता है पानी के तेज धार में। समझिएगा, तेज धार में ले जाता है, बोलता बेटा मुझे यहीं डाल दो। वो बेटा परेशान हो जाता है,
بیٹا پریشان ہو جاتا ہے، باپ سے پوچھ بیٹھتا ہے کہ ابو جان آخر آپ نے 2 جگہ سے بڑھ کے تیسرے جگہ کیوں منتخب کیا؟ انہوں نے کہا میرے لاڈلے میرے بیٹے، میں نے اپنی باپ کو اسی جگہ پر ڈبویا تھا، وہ باپ کر رہا ہے کہ میں نے تیرے دادا کو یہیں پر ذلیل کر کے ڈبویا تھا، اپنی لاڈلی بیوی کے چکر میں یہیں پر میں نے ڈبویا تھا، آج جو تم مجھے ڈبو رہا ہے اسی کا ثمرہ ہے، اسی کی تربیت ہے، جو میں نے کیا آج تو کرنے جا رہا ہے، بیٹا مجھے ڈبو دے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اگر باپ نے صحیح تربیت دی ہوگی، اب باپ نے صحیح تربیت لیا ہوگا تو اپنے باپ کو وہاں نہیں ڈبویا ہوگا، اب باپ نے ڈبویا تو آج بیٹا ڈبونے کے لیے تیار ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی، جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ جانے تو مر کے دیکھ۔ میرے بھائی، تربیت کا پہلا پہلو اپنے گھر کے آنگن سے شروع ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے باپ کو سلام کریں گے، یقین مانیے آپ کا بیٹا دیکھے گا کہ میرا باپ میرے دادا کو سلام کر رہا ہے، میرے دادا کی عزت کر رہا ہے، میری دادا کی بات کو نہیں ٹال رہا ہے، دادا بول رہا ہے یہ چیز کرنا ہے، باپ میرا کر رہا ہے، پوتا سنے گا، دیکھے گا، ماں کی قدر کرے گا، گھر کے اندر بڑے لوگوں کی قدر کرے گا۔ گھر کے آنگن میں اگر آپ صحیح سے تمیز کریں گے، صحیح سے گفتگو کریں گے، جو آنگن میں بچہ ننھا منھا پل رہا ہے اسے کیچ کرتا ہے، اسے سنتا ہے، اسے سمجھتا ہے، اسے سیکھتا ہے۔ اس لیے میرے محترم بزرگ دوستو، ہمیں دیندار بننا ہوگا، امانت دار بننا ہوگا، دینی تعلیم سیکھنی ہوگی، اچھے صحبت میں بیٹھنا ہوگا، اچھے لوگوں سے اچھی تربیت لینی ہوگی، تب آپ دیندار بنیں گے، اچھے انسان بنیں گے۔ اچھے انسان کا آپ کو نمائندہ کردار کا بہترین مالک بننے کا موقع ملے گا۔ اس لیے میرے بھائی، وقت نہیں ہے، دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو، دنیا کے تمام مسلمانوں کو دیندار بنائے، امانت دار بنائے، اچھے کردار کا مالک بنائے، اور اپنے والدین کے ساتھ فرما برداری کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔